लोग अब अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहते हैं। वो ये कौम को बताना चाहते हैं कि इमरान खान अगर आप अंदर भी रखेंगे तो इमरान खान के नाम पे जहाँ पे जलसा होगा लोग रिकॉर्ड तोड़ेंगे साबिका और बड़ी बरकम जमीयत में आएंगे। आज जो कन्वेंशन हुआ है और जितने हज़ारों लोग आए थे, इसने एक पैगाम दिया है पूरे मुल्क को, ख़ुसूसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, हिम्मत पकड़नी है। और अभी तक तो ये हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहे हैं और हमें इनसे मांगने की क्या ज़रूरत है, ये हमारा हक है। हम अपने उजरों में अपनी वर्करों को बुला के अपनी खर्चे पे खाना खिलाते हैं, बिठाते हैं, जलसे करते हैं। तो रियासत का या सरकार का या हुकूमत का क्या काम है कि वो हमारे कन्वेंशन को जो है, और अगर वो नाकाम बनाएंगे, इतनी तादाद में जब लोग आएंगे, आज 10,000 से ज़्यादा का मजमा था और जो मजमूई तादाद थी वो जो बाहर खड़े थे वो भी अगर साथ, क्योंकि पंडाल में जगह नहीं थी तो टोटल जो 10,000 बाहर थे, 10,000 अंदर थे क्योंकि जगह ही नहीं थी। लोग छतों पे और कमरों के ऊपर बैठे हुए थे, जिन्होंने अपना नाम जो है रकम कर दिया है। खान साहब को बेशक मैं जिस अंदाज में मुझसे पहले खान को ये खबर मिली होगी, लेकिन मंडे को मैं मिलूंगा और इंशाल्लाह खान बड़े खुश होंगे ये सुन के। देखिए, आईन पे पासदारी या अमलदारी या उस पे अमल दरामद कराना सियासतदानों का काम नहीं है, ये काम अदालतों का है। अदालतें जो हैं आईन की खिलाफ वर्जी पे जो है ऑर्डर जारी करती हैं और अपने ऑर्डर पे अमल दरामद कराती है। सियासतदान जो है वो तो अपने मतलब के पीछे लगे होते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI, पीपल पार्टी और जितनी भी मेन स्ट्रीम की पार्टीज हैं, 9 मई के बाद जो गैर इंसानी रवैया और गैर इंसानी सलूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ रवा रखा गया, किसी को इतनी भी तौफीक नहीं हुई कि 2 हमदर्दी के बोल जिले शाह के खानदान के साथ पढ़ लेते या इबाद फारूक के बेटे अमर फारूक के लिए पढ़ लेते। हमारी खवातीन जेलों में बंद हैं, बुजुर्ग हजारों की तादाद में वर्कर नजर बंद है। इंसानी हकूक की इतनी सरियन खिलाफ वर्जी के खिलाफ किसी सियासतदान को तौफीक इसलिए नहीं हुई कि वो चाहते ही नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके खिलाफ कंटेस्ट करे। कोई हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देगा और न कोई हमें ये मौका देगा कि हम इलेक्शन में, लेकिन इलेक्शन लड़ना, कैंपेन करना, कंटेस्ट करना, ये हमारा हक है। हमें किसी से मांगने की जरूरत नहीं है, सिर्फ जुर्रत की जरूरत है और जुर्रत जो है आज लोगों ने दिखा दी है। इंशाल्लाह यही जुर्रत के साथ हम पूरे सूबे में, पूरे मुल्क में जलसे और कन्वेंशन करेंगे और इलेक्शन जो है वो किसी को चोरी करने नहीं देंगे। जो लोग समझ रहे हैं कि बाप को MQM को मिला के शायद वो मैंडेट चोरी करेंगे, पाकिस्तान के अवाम, करोड़ों अवाम का जो मैंडेट है वो चोरी करने नहीं देंगे। 8 फरवरी को रिकॉर्ड तोड़ वोट भी पड़ेंगे और रिकॉर्ड तोड़ जो है वो वोट PTI के लिए पड़ेंगे। इससे पहले जो है कभी हमें 4 लोगों को इकट्ठे होने की इजाजत नहीं थी और ये भी नहीं है कि ये कोई इन्होंने जो है हमें ग्रेस में दिया। परसों के कन्वेंशन में 2 जगहों पे उन्होंने छापे मारे, हमारी जहां पे हमने कन्वेंशन करने थे वो जगह खराब की और आज भी किस मुश्किल से जो है इन्होंने इन वर्कर्स को इकट्ठे किया और हजारों की तादाद में जितने लोग आए। निगरान जो हैं वो बेसिकली सहूलतकार हैं PMLN के। जो निगरान वज़ीर आज़म हैं वो आए हैं बाप से और बाप अब एज ए पार्टी मर्ज हो गई है PMLN में, तो लिहाजा उसका वो निगरान की जो कैफियत या जो उनका स्टेटस था वो रहा नहीं, न्यूट्रल नहीं रहे। कल भी मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें मैंने मुतालबा किया है कि जो इंटीरियर मिनिस्टर है और केयर टेकर मिनिस्टर, इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना चाहिए और ये बुनियादी जिम्मेदारी अदालतों से भी बढ़ के ट्रांसपेरेंट और फेयर इलेक्शन कराना जो है वो आइन के तहत इलेक्शन कमीशन का काम है। वर्कर हाथ में झंडा लेके पकड़ के बाहर निकल सके, कन्वेंशन हो सके, जल्द से कैंपेन हो सके, ये इंश्योर कराना इलेक्शन कमीशन का काम है और इलेक्शन कमीशन फिलवक्त तो खामोश तमाशाई बनी बैठी, हैसियत कोई नहीं है। इसी वजह से तो खान की तमाम केसेज में कबल गिरफ्तारी कन्फर्म हुई। जो 4 केसेस बुनियादी इन्होंने बनाए हैं, एक तोशाखाना का था जिसमें उनको सजा दिलाई गई, एक जो है साइफर का केस है, एक तोशाखाना का रेफरेंस है जिसमें भी गिरफ्तारी डाली है और तोशाखानी अभी अलकादर के केस में डाली है और एक तोशाखाना का रेफरेंस है। ये इन 4 केसेस पे बैंक कर रहे हैं। पहले इनका ख्याल था कि मिलिट्री कोर्ट्स में डालेंगे, वो तो अदालत और ट्रिब्यूनल ही ख़त्म हो गए, तो लिहाजा तोशाखाना में सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, साइफर में बेल हमारी लगी हुई है। ये जो नए केस में उनकी गिरफ्तारी डाली है उस केस में हम कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि मंतकी अंजाम तक उसकी रिहाई का केस पहुंचाने में हमें ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 महीना लगेगा
اور ان 1.5 مہینوں میں کیونکہ کیسز کی نوعیت ہی سیاسی ہے تو لہذا خان کی رہائی کو کوئی روک نہیں سکتا ہے. تو یہ بھی کرپٹ پریکٹسز ہے. الیکشن میں کرپٹ پریکٹسز ہوتے ہیں اور ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. جو ڈکلیئر کرا رہے ہیں اور جس طرح وہ خود بھی ایسے ہی عمل کر رہے ہیں جیسے وہ منتخب ہو چکے ہو, ان سب لوگوں کو ایک چیز یہ نظر انداز کر رہے ہیں. پاکستان میں 2022 میں جب شب خون مارا گیا پی ٹی آئی کی حکومت پہ, اس کے بعد ان 2 سالوں میں جو سوچ بدلی ہے پورے قوم کی وہ یہ ہے کہ اب لوگ نظریاتی ہو گئے ہیں. وہ جو الیکٹیبلز ہیں, وڈیرا, سردار, انڈسٹریلسٹ, پیسے والا, ان کی حیثیت جو ہے ملیا میٹ ہو گئی ہے. اب ووٹ جو ہے عوام کے پاس ہے. عوام نے کسی وڈیرے سردار خان کی ایما پہ نہیں دینے ہیں, انہوں نے نظریے کے لیے دینا ہے. جو ووٹ خان کو پڑے گا وہ عمران خان کی نظریے کے ساتھ چلنے والے لوگ ووٹ دیں گے. تو لہذا نواز شریف بینک یعنی انحصار کر رہے ہیں ایم کیو ایم کو, یا باپ کے وہ لوگ تھے جو 2018 میں انہوں نے باپ بنائی, نون سے ہی گئے اور نون میں واپس آئے, اور اسی باپ کے حوالے سے نواز شریف یا ان کی بیٹی کا جو بیانیہ تھا وہ کل سے پہلے بہت مختلف تھا. تو لہذا نواز شریف جو ہیں وہ شدید غلط فہمی کا شکار ہیں. جو لوگ ان کو لائے, جنہوں نے تحریک استحکام بنائی, جنہوں نے پارلیمنٹیرین پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین بنائی, ان لوگوں کا خیال یہ تھا کہ شاید ان کوششوں سے ہم تحریک انصاف کی جگہ لے لیں گے. لیکن نواز شریف ایک بھی جلسہ جو ہے ابھی تک مینار پاکستان کے بعد نہیں کرا سکے. کیوں نہیں کرا سکے؟ اس لیے نہیں کرا سکے کہ ان کو اندازہ ہے کہ عوام آتی ہی نہیں ہے. دوسری بات یہ, ان کو اپنے حلقے میں, آبائی حلقے میں شکست کے اندیشوں نے اتنا مبتلا کر, یعنی جو شخص اپنی سیٹ کے لیے اتنی تگودو کر رہا ہو, تو لہذا اب ان سب کو واضح ہو چکا ہے کہ یہ تجربہ ناکام ہوا ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ نظر آ رہا ہے, لکھا ہوا ہے دیوار پہ کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ون کرے گی پورے صوبوں میں اور فیڈرل میں. اب جو ہے ان کو یہ احساس ہے کہ کسی بھی طریقے سے ہو سسٹم کو چلانے کے لیے پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے مل کے چلنا ہوگا. میں خود دیکھ رہا ہوں کہ آئندہ 10-15 دنوں میں ہمارے لیے حالات نارمل ہو جائیں گے. اگر یہ نہ بھی کرتے ہیں تو ہم نے پھر بھی نکلنا ہے جس طرح آج نکلے تھے. گزارش یہ ہے کہ مولانا صاحب خود دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ میں عالم و فاضل ہوں. کسی مسلمان کو, یہ تو ایسا یہودی ہے جس کو یہ یہودی ایجنٹ کہہ رہا ہے, آپ یقین کریں اس کے پاؤں کے دھول یا خاک جو ہے نا وہ بھی ایسے عمل کرنے والوں سے بہتر ہیں جو ایک مسلمان جو کہ تہجد کی نماز قضا نہیں کرتا ہے, جو قرآن پاک کو بتلاوت اور بترجمہ روزانہ پڑھتا ہے, اس کا دن اس کی شام جو ہے یہ عبادت الہی میں گزرتی ہیں. بحیثیت عالم فاضل, بحیثیت ایک مولوی کے, مولانا صاحب کو یہ زبان قطعاً زیب نہیں دیتی ہے. میں بہت ہی برا مانا کرتا تھا جب پی ٹی آئی کے لوگ ان کو ڈیزل پکارا کرتے تھے, اور میں سمجھتا تھا کہ یہ لفظ ان کو نہیں بولنا چاہیے. اور میں ابھی بھی ریکمینڈ کروں گا کہ ایسے الفاظ قیادت کے لیے نہیں ہونی چاہیے. لیکن مولانا صاحب اپنی زبان پہ نظر ثانی کرے. جتنا الیکشن نزدیک آ رہا ہے اس طرح کی باتوں سے نفرت پھیلے گی, اور لازماً پی ٹی آئی, سوشل میڈیا, پی ٹی آئی ورکر, یوتھ اس کا جواب دیں گے. تو لہٰذا مولانا صاحب کی اس طرح کہنے سے وہ خود اپنے لیے ایک سوشل میڈیا کے ذریعے طوفان بدتمیزی کو دعوت دے رہے ہیں. میری مولانا صاحب سے گزارش ہوگی کہ گزارا کریں ایک مسلمان کو, ایک پرہیزگار مسلمان کو اس طریقے سے آپ سیاسی مقاصد کے لیے, اور یہ گناہ کبیرہ ہے کسی مسلمان کو, اور اللہ جو ہے اس کے ہاں پکڑ ہوتی ہے ایسے دعوے اور فتوے جاری کرنے کے. دیکھیے علوی صاحب نے کمزوری کا ثبوت دیا, اس پہ پارٹی نے بھی اپنی کنسرن شو کی, خود میں نے ان کے خلاف ٹویٹ دی ہے. اس نے کوئی اچھا کام نہیں کیا, جب بجائے خود الیکشن ڈیٹ مقرر کرنے کے اس نے الیکشن کمیشن کو لیٹر لکھ دیا. پھر وہ حج کے لیے چلا گیا اور پیچھے سے جو ہے انہوں نے وہ قانون سازی کر دی جو ہمیں سب سے زیادہ نقصان دے گئی. نہ جاتا یہ قوانین نہ بنتے. ہم چاہتے ہیں جوڈیشری اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو, جوڈیشری کا وقار ہو, میجسٹی آف جسٹس ہو. جب جس معاشرے سے انصاف اور انصاف کے اداروں کا وقار ختم ہو جائے وہاں الو بولتے ہیں.